बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन गिरामी, आज हमारा ख़त्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोर्स का 8वां सबक है और इस सबक के अंदर भी हम कादियानियों की तरफ से पेश करदा चंद आयात का जवाब देंगे जो कादियानी इजराए नबूवत के अकीदे पर पेश करते हैं। सबसे पहले सूरह जुमा की आयत है, हुवल्लज़ी बअसा फ़िल उम्मिय्यीना रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा व इन कानू मिन क़ब्लु लफ़ी ज़लालिम मुबीन। आयत का तर्जुमा ये है कि वही है जिसने उम्मी लोगों में उन्हीं में से एक रसूल भेजा जो उनके सामने उसकी आयतों की तिलावत करें और उन्हें पाकीज़ा बनाएं और उन्हें किताब और हिकमत की तालीम दें। और उनमें से कुछ और भी हैं जो अभी उनसे आकर नहीं मिले, वो बड़े इक़्तिदार वाला, बड़ी हिकमत वाला है। तो ये आयत है जिसको कादियानी पेश करते हैं और कादियानी इस आयत से इस्तदलाल करते हुए कहते हैं कि इस आयत में जिक्र है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद भी एक नबी आएगा जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद आने वाले लोगों की तालीम और तरबियत करेगा। तो कादियानी कहते हैं कि इस आयत से हमें यह मालूम हुआ कि नबूवत जारी है। कादियानियों के इस बातिल इस्तदलाल के बहुत से जवाबात हैं, हम तरतीब से उनका जिक्र करते हैं। सबसे पहली बात तो यह है कि अगर हम इस आयत की तफसीरुल कुरान बिल कुरान देखें तो हमें मालूम होता है कि ये आयत दरअसल हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उस दुआ का जवाब है जो उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में मांगी थी, जिसका जिक्र भी कुरान पाक में है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ की थी, रब्बना वबअस फीहिम रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिका व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमत व युज़क्कीहिम। ऐ परवरदिगार, उनमें से ऐसा रसूल भी भेजना जो उन्हीं में से हो, जो उनके सामने तेरी आयतों की तिलावत करे और उन्हें किताब और हिकमत की तालीम दे और उन्हें पाकीज़ा बनाए। तो हमारी ज़ेर बहस आयत में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, हुवल्लज़ी बअसा फ़िल उम्मिय्यीना रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा व इन कानू मिन क़ब्लु लफ़ी ज़लालिम मुबीन व आख़रीन मिनहुम लम्मा यल्हक़ू बिहिम व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दुआ फरमा रहे हैं कि या अल्लाह, इनमें से ऐसा रसूल भेज जो उन्हीं में से हो, उन पे तेरी आयतों की तिलावत करे, उन्हें किताब व हिकमत की तालीम दे, उनको पाकीज़ा बनाए। तो हमारी ज़ेर बहस आयत में भी अल्लाह ताला उसी का जिक्र फरमा रहे हैं कि वो अल्लाह ही है जिसने उनमें से रसूल भेजा जो उनके सामने आयतों की तिलावत करता है, उन्हें किताब व हिकमत की तालीम देता है, उनको पाकीज़ा बनाता है। और सिर्फ यही नहीं फरमाया बल्कि साथ ये भी फरमाया कि ये वो रसूल है जो अपने सामने बैठने वालों के दिलों को भी पाकीज़ा बनाता है, उनको भी किताब व हिकमत की तालीम देता है, और जो उनके बाद आएंगे उनके लिए भी रसूल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही होंगे। जैसा कि एक और मकाम के ऊपर अल्लाह ताला ने फरमाया, या अय्युहन्नासु इन्नी रसूलुल्लाहि इलैकुम जमीया, तमाम के तमाम इंसानों जो क़यामत तक आएंगे तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तुम सब की तरफ रसूल बनाकर भेजा गया है। इस आयत से हमें पता चला कि सहाबा किराम के लिए भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही नबी थे और क़यामत तक जितने भी इंसान आएंगे उन सब के नबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही होंगे। और कुरान मजीद चूंकि क़यामत तक आने वाले इंसानों के लिए मंबा हदायत है, तो जिस तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा की तालीम और तरबियत फरमाई थी और उनके सामने कुरान मजीद की आयात पेश फरमाई थी, इसी तरीके से क़यामत तक आने वाले लोग कुरान मजीद से हदायत लेते रहेंगे, कुरान मजीद के जरिए तज़किया करते रहेंगे, कुरान मजीद के जरिए अपने आप को पाक करते रहेंगे। तो गोया के जैसे सहाबा कराम की तालीम और तरबियत कुरान मजीद के जरिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई, इसी तरीके से कुरान मजीद क़यामत तक आने वाले लोगों का तज़किया करता रहेगा। तो इस आयत में तो यह जिक्र है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के लिए भी रसूल है और क़यामत तक जितने भी लोग आएंगे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके भी रसूल हैं। इमाम राज़ी रहमतुल्लाह अलैह जो मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी से पहले के मुफस्सर हैं, उन्होंने भी अपनी तफसीर के अंदर यही बात लिखी है। इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और मुफस्सरीन की एक जमात कहती है कि आखरीन से मुराद अजमी लोग हैं, और साथ ही मकातल रहमतुल्लाह अलैह के कौल को नकल करते हुए लिखते हैं कि वो कहते हैं कि आखरीन से मुराद ताबी हैं। आखिर में कहते हैं कि सब अक़वाल का हासिल ये है, उम्मीयीन से अरब मुराद हैं और आखरीन से मुराद वो तमाम अक़वाम हैं जो क़यामत तक इस्लाम में दाखिल होती रहेंगी। तो इससे भी यही मतलब निकला कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ सहाबा के रसूल नहीं है बल्कि क़यामत तक जितने भी इंसान आएंगे उन सब के रसूल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। और तो जिस तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम की कुरान मजीद के जरिए तरबियत फरमाई, इसी तरीके से क़यामत तक आने वाले लोग कुरान मजीद से हदायत लेते रहेंगे। दूसरा जवाब ये है, बुखारी शरीफ के अंदर एक हदीस है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं, कुन्ना जुलूसन इंद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनज़िलत अलैहि सूरतुल जुमुअती व आखरीन मिनहुम लम्मा यल्हक़ू बिहिम क़ाल क़ुल्तु मन हुम या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फलम युराजीहु हत्ता सअला सलासन व फीना सलमानुल फारिसी व
वज़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यदहु अला सलमान सुम्मा क़ाल लौ कानल ईमानु इंद सुरैया लनालहु रिजालुन औ रजुलुन मिन हाउलाई। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि हम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में तशरीफ फरमा थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सूरत जुमा नाज़िल हुई। व आखरीन मिनहुम लम्मा यल्हक़ू बिहिम, तो हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आखरीन के मुतल्लिक सवाल किया कि ये कौन है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बार बार सवाल पूछने पर भी खामोशी इख्तियार फरमाई। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह तआला पर हाथ रखा और फरमाया कि अगर ईमान सुरैया पर भी चला जाए तो ये लोग उसको पा लेंगे। इस रिवायत का खुलासा ये है कि अहले फारस में से एक जमात होगी जो कि इस्लाम की तकवीयत का बायस बनेगी। तो इस हदीस के मिस्दाक अहले फारस में से बड़े बड़े मुफस्सरीन, मुहद्दिसीन, फुक़हा, उलमा, औलिया गुजरे हैं जो कि इस्लाम की तकवीयत का बायस बने। तो इस हदीस ने हमें यह भी बता दिया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न सिर्फ सहाबा किराम के नबी हैं बल्कि सहाबा के बाद जो लोग आएंगे उनके नबी भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद क़यामत तक किसी को नबूवत नहीं मिलेगी, क्योंकि अगर किसी को नबूवत मिलनी होती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये जरूर फरमाते कि मैं सहाबा का नबी हूँ, लेकिन मेरे बाद जो लोग आएंगे उनमें फलां शख्स होगा जिसको नबूवत मिलेगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना इस हदीस में जिक्र फरमाया और ना ही ज़हीरा हदीस के अंदर हमें कोई हदीस ऐसी मिलती है जिसके अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात जिक्र फरमाई हो। मालूम हुआ कि इस रिवायत के अंदर जो आखरीन के अल्फाज हैं वो हमें ये बता रहे हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना सिर्फ सहाबा के नबी थे बल्कि क़यामत तक जितने भी इंसान आएंगे उन सब के नबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही होंगे। तो कादियानी जो इस्तिदलाल करते हैं वो तफसीरुल कुरान बिल कुरान से भी बातिल हो गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस वजाहत से भी बातिल हो गया। ये तो हमने इस आयत के बारे में तफसीरुल कुरान बिल कुरान और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से वजाहत की है। इस आयत के बारे में जो कुछ मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी ने लिखा है वो भी कादियानी पढ़ते नहीं है, वरना अगर पढ़ लेते तो कादियानी इस आयत से कभी भी इस्तिदलाल न करते। मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी ने लिखा है खुदा वो है जिसने उम्मियों में से उन्हीं में से एक रसूल भेजा जो उन पर उसकी आयतें पढ़ता है और उन्हें पाक करता है और उन्हें किताबो हिकमत सिखलाता है, अगरचे पहले वो सरीह गुमराह थे। और ऐसा ही वो रसूल जो उनकी तरबियत कर रहा है एक दूसरे की भी तरबियत करेगा जो उन्हीं में से हो जाएंगे। गोया तमाम आयत माँ अपने अल्फाज मुक़द्दरा के यूं है हुवल्लज़ी बअसा फिल उम्मिय्यीना रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा व इन कानू मिन क़ब्लु लफ़ी ज़लालिम मुबीन व आखरीन मिनहुम लम्मा यल्हक़ू बिहिम। यानी हमारे खालस और कामल बंदे वजूद सहाबा किराम के और भी हैं जिनका ग्रोह कसीर आखिरी जमाना में पैदा होगा। और जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा की तरबियत फरमाई उसी तरह आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस ग्रोह की भी बातनी तौर पर तरबियत फरमाएंगे। तो मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी की इस तहरीर से हमें चंद बातें मालूम होती हैं। पहली बात तो ये मालूम होती है कि आखिरी ज़माने में एक ग्रोह कसीर पैदा होगा जिसकी तरबियत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाएंगे। वो ग्रोह खालिस और कामल बंदों पर मुश्तमिल होगा। तो मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी की इस तहरीर के मुताबिक जो आखिरी ज़माने में ग्रोह कसीर पैदा होगा जो कामल और खालिस बंदे होंगे उनकी तरबियत भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही फरमाएंगे। मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी की इस तहरीर से हमें पता चलता है आखरीन की तरबियत भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही फरमाएंगे, ना कि कोई ऐसा बंदा जो कादियान में पैदा और खुद को नबी और रसूल कहे वो तरबियत करे, ऐसी बात नहीं है। बल्कि मिर्जा कादियानी भी यही बात कह रहे हैं कि आखरीन की तरबियत भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही फरमाएंगे। तो हमारी सारी गुफ्तगू का खुलासा ये है कि इस आयत के अंदर जो आखरीन के अल्फाज हैं उससे ये कतन भी साबित नहीं होता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जो ग्रोह पैदा होगा उस ग्रोह के लिए अल्लाह ताला अलग से किसी और को नबूवत देंगे, बल्कि जिस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा किराम के लिए नबी थे इसी तरीके से क़यामत तक आने वाले तमाम इंसानों के नबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही हैं। और जिस तरह कुरान पाक सहाबा किराम के लिए हदायत का जरिया था इसी तरह क़यामत तक जितने भी इंसान आएंगे वो कुरान मजीद से ही हदायत को हासिल करेंगे। कादियानी कुरान मजीद की दो और आयात को पेश करते हैं और उनसे इस्तदलाल करते हुए कहते हैं कि इन आयात के मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अल्लाह किसी को नबूवत अता फरमाएंगे। पहले दोनों आयात देख लेते हैं, उनका तर्जुमा देखते हैं और फिर कादियानियों के बातिल इस्तदलाल का इल्मी तौर पर रद्द करते हैं। पहली आयत है वइज़ अख़ज़ल्लाहु मीसाकन नबिय्यीन लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिकमा सुम्मा जाअकुम रसूलुम मुसद्दिकुल लिमा मअकुम लतुमिनुन्न बिही व लतंसुरुन्ना क़ाल अक़ररतुम व अख़ज़्तुम अला ज़ालिकुम इसरी क़ालू अक़ररना क़ाल फशहदू व अना मअकुम मिनश शाहिदीन। इस आयत के अंदर उस मिसाक का जिक्र है जो आलम अरवाह के अंदर अल्लाह ताला ने तमाम अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम से लिया था कि अगर उनकी जिंदगी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ
تشریف لے آئیں تو وہ اپنی نبوت کی تبلیغ چھوڑ کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی کریں گے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کی تبلیغ میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدد بھی فرمائیں گے۔ دوسری آیت ہے وَإِذْ أَخَذْنَا مِنَ النَّبِيِّينَ مِيثَاقَهُم مِّنْكَ وَمِن نُوحٍ وَمُوسَىٰ وَعِيسَىٰ ابْنِ مریم، کہ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، نوح علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام سے بھی عہد لیا تھا۔ قادیانی ان دونوں آیات کو آپس میں گڑ مڈ کرتے ہوئے یہ باطل استدلال کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اور دیگر انبیاء سے عہد لیا تھا کہ سب انبیاء اور رسولوں کے بعد ایک اور رسول آئے گا، تو اگر انبیاء کرام علیہ السلام کی زندگی میں ہی وہ رسول آ گیا، انبیاء کو اپنی نبوت کی تبلیغ چھوڑ کر اس رسول کی مدد کرنی پڑے گی۔ قادیانی ان دونوں آیات کو آپس میں گڑ مڈ کر کے استدلال یہ کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد ایک نبی آئے گا جو کہ پچھلے سب کی تصدیق کرے گا۔ دوسرے الفاظ کے اندر قادیانی کہتے ہیں کہ اس آیت کی روح سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کسی نبی کا آنا ثابت ہے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد نبوت کا جاری رہنا ثابت ہے۔ تو قادیانیوں کے اس باطل استدلال کے بہت سارے جوابات ہیں، ہم ایک ایک کر کے ان کا ذکر کرتے ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ سورۃ آل عمران کے اندر جس میثاق کا ذکر ہے وہ میثاق اور ہے، اور سورۃ احزاب کے اندر جس میثاق کا ذکر ہے وہ میثاق اور ہے۔ ہم دونوں کی الگ الگ تفصیل بتاتے ہیں۔ سب سے پہلے سورۃ آل عمران کی جو آیت قادیانی پیش کرتے ہیں، اس کی جو تفسیر مرزا غلام احمد قادیانی نے لکھی ہے، ہم سب سے پہلے اسی کو پیش کرتے ہیں۔ مرزا غلام احمد قادیانی نے لکھا ہے کہ اس آیت سے بنص صریح ثابت ہوا کہ تمام انبیاء جن میں حضرت مسیح علیہ السلام بھی شامل تھے، مامور تھے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لائیں، اور انہوں نے اقرار کیا کہ ہم ایمان لائے۔ تو مرزا غلام احمد قادیانی کی اس تشریح سے پتہ چلا کہ اس آیت کے اندر جس میثاق کا ذکر ہے وہ میثاق ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں لیا جا رہا ہے کہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی نبی کی زندگی میں آ جائیں تو اس نبی کو اپنی نبوت کی تبلیغ چھوڑ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی کرنی ہے۔ مرزا غلام احمد قادیانی نے ایک اور جگہ پہ لکھا ہے، اور یاد کر جب خدا نے تمام نبیوں سے عہد لیا تھا کہ میں تمہیں کتاب اور حکمت کی تعلیم دوں گا، اور پھر تمہارے پاس آخری زمانے میں میرا ایک رسول آئے گا جو تمہاری کتابوں کی تصدیق کرے گا، تمہیں اس پر ایمان لانا ہوگا اور اس کی مدد کرنی ہوگی۔ اب ظاہر ہے کہ تمام انبیاء اپنے اپنے وقت پر فوت ہو گئے، یہ حکم ہر نبی کی امت کے لیے ہے کہ جب وہ رسول ظاہر ہو اس پر ایمان لاؤ۔ تو مرزا غلام احمد قادیانی کی اس عبارت سے بھی ہمیں پتہ چلا کہ تمام نبیوں سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں یہ وعدہ لیا گیا تھا کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی زندگی میں تشریف لے آئیں تو ان کو اپنی نبوت کی تبلیغ چھوڑ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی کرنی پڑے گی۔ اس آیت میں قطعاً بھی یہ ذکر نہیں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد بھی اللہ کسی کو نبوت دیں گے اور وہ پچھلے انبیاء کی کتابوں کی تصدیق کرے گا، اس کے اوپر بھی ایمان لانا ہوگا، نہیں، بلکہ اس آیت کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں وعدہ لیا جا رہا ہے، جیسا کہ مرزا غلام احمد قادیانی کی تحریرات سے ثابت۔ مرزا غلام احمد قادیانی سے پہلے کے تمام مفسرین نے ثم جاءکم رسول سے مراد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہی لیا ہے، جیسا کہ تفسیر ابن کثیر کے اندر علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں اللہ تعالیٰ نے جس نبی کو بھی مبعوث کیا اس سے یہ عہد ضرور لیا، اگر تمہاری زندگی میں اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مبعوث فرمایا تو وہ ان پر ضرور بھی ضرور ایمان لائیں گے اور ان کی مدد کریں گے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ہر نبی کو حکم دیا کہ وہ اپنی امت سے یہ عہد لیں کہ اگر ان کی امت کے ہوتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائیں تو وہ ان پر ایمان بھی لائیں گے اور ان کی مدد بھی کریں گے۔ تو مرزا غلام احمد قادیانی کی تشریح اور 14 صدیوں کے مفسرین کی تشریح سے ہمیں یہ پتہ چلا کہ اس آیت کے اندر جس رسول کے بارے میں میثاق لیا جا رہا ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی ہیں۔ سورۃ احزاب کی جو دوسری آیت قادیانی پیش کرتے ہیں اس کا جواب یہ ہے کہ قادیانیوں کے خلیفہ حکیم نور الدین نے اس آیت کی تفسیر یوں لکھی ہے کہ اس آیت میں سب نبیوں سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کی خبر دینے اور ان کے ظہور کی پیش گوئی کرنے کا عہد لیا، حتیٰ کہ خود محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی عہد لیا کہ وہ اپنی نبوت کا اندازہ کرے۔ تو حکیم نور الدین کی بیان کردہ تفسیر کے مطابق تو کہیں دور دور تک بھی اس بات کا ہمیں پتہ نہیں چل رہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد بھی کوئی نبوت جاری ہے اور کوئی ایک اور بندہ آئے گا جس کو اللہ نبوت دیں گے اور وہ آ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور دیگر انبیاء پر ایمان لانے کی لوگوں کو دعوت دے گا۔ ایسی بات تو نہ حکیم نور الدین نے لکھی ہے اور نہ ہی آیت کے اندر نظر آ رہی ہے۔ تو معلوم ہوا کہ قادیانیوں کا یہ باطل استدلال غلط ہے۔ تو حکیم نور الدین کی اس تفسیر سے پتہ چلا خود حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں ہی دیگر انبیاء سے وعدہ لیا جا رہا ہے کہ اگر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان انبیاء کے زمانہ نبوت میں تشریف لے آئے تو ان کو اپنی نبوت کی تبلیغ چھوڑ کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی کرنی پڑے گی۔ تو ہماری ساری گفتگو کا خلاصہ یہ ہے کہ ان آیات کے اندر جس نبی کے آنے کی پیش گوئی کا ذکر ہے وہ خود حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، اور اسی بات کو 14 صدیوں کے مفسرین نے بھی بیان کیا ہے اور خود مرزا غلام احمد قادیانی نے بھی بیان کیا ہے۔ تو اس سے ہمیں معلوم ہوا کہ قادیانی جو اس آیت سے یہ استدلال کرتے ہیں کہ نبوت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ
وسلم کے بعد بھی جاری ہے، قادیانیوں کا یہ استدلال کرنا غلط ہے۔ قادیانی اجراء نبوت کے موضوع پر ایک اور آیت پیش کرتے ہیں اور اس سے استدلال کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ نبوت جاری ہے۔ آیت ہے وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ۔ آیت کا ترجمہ یہ ہے کہ وہ لوگ آخرت پر ایمان رکھتے ہیں۔ اس آیت کے اندر اصل میں تو ایمان والوں کی نشانی بتائی جا رہی ہے کہ ایمان والے لوگ جو ہیں وہ قیامت کے دن پر ایمان رکھتے ہیں۔ قادیانیوں کا اس آیت سے استدلال یہ ہے کہ اس آیت میں آخرت کے لفظ سے قیامت کا دن مراد نہیں ہے، بلکہ آخرت کے لفظ سے مراد یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد بھی ایک نبی آئے گا تو اس کے اوپر بھی تم نے ایمان لانا ہے۔ تو قادیانیوں کا اس آیت سے استدلال کرنا اس لیے بھی غلط ہے کہ قرآن مجید کی ایک اور آیت کے اندر ذکر ہے وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ، یعنی حقیقت یہ ہے آخرت کی زندگی ہی اصل زندگی ہے۔ تو قادیانیوں کی پیش کردہ آیت وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ کی تفسیر القرآن بالقرآن کا تقاضا یہ ہے کہ آخرت سے مراد قیامت کے دن کو لیا جائے۔ دوسری بات یہ ہے کہ آخرت کا لفظ قرآن مجید میں 50 سے زائد مرتبہ استعمال ہوا ہے اور 50 سے زائد مرتبہ ہی آخرت کے لفظ سے قیامت اور قیامت کے بعد والی زندگی مراد ہے۔ کہیں بھی یہ مراد نہیں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد بھی کوئی نبی آئے گا اس کے اوپر بھی ایمان لانا ہے۔ اور سب سے آخری بات یہ ہے کہ خود مرزا غلام احمد قادیانی نے لکھا ہے طالب نجات وہ ہے جو خاتم النبیین پیغمبر آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جو کچھ اتارا گیا اس پر ایمان لائے۔ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، طالب نجات وہ ہے جو پچھلی آنے والی گھڑی یعنی قیامت پر ایمان رکھے اور جزا اور سزا کو مانتا ہو۔ تو مرزا غلام احمد قادیانی کی اس تشریح سے بھی پتہ چلا کہ آخرت سے مراد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کسی نئے نبی کا آنا نہیں ہے، بلکہ آخرت سے مراد قیامت کا دن ہے۔ اس کے علاوہ قادیانیوں کے خلیفہ حکیم نور الدین نے بھی آخرت سے مراد قیامت کے دن کو لیا ہے۔ تو ہماری ساری بات کا خلاصہ یہ ہے کہ قادیانیوں کا اس آیت سے کیا گیا استدلال تفسیر القرآن بالقرآن سے بھی غلط ہے اور خود مرزا غلام احمد قادیانی اور قادیانیوں کے پہلے خلیفہ حکیم نور الدین کے لحاظ سے بھی غلط ہے۔ قادیانی قرآن مجید کی ایک اور آیت پیش کرتے ہیں اور اس سے استدلال کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ نبوت اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت ہے اور امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس نبوت والی نعمت سے کیسے محروم ہو سکتی ہے۔ آیت یہ ہے ذالک بان اللہ لم یک مغیرا نعمتا انعمها علی قوم حتی یغیروا ما بانفسهم وان اللہ سمیع علیم۔ آیت کا ترجمہ یہ ہے یہ سب کچھ اس لیے ہوا کہ اللہ کا دستور یہ ہے کہ اس نے جو نعمت کسی قوم کو دی ہو اسے اس وقت تک بدلنا گوارا نہیں کرتا جب تک وہ قوم اپنی حالت خود نہ بدل لے، اور اللہ ہر بات سنتا ہے اور جانتا ہے۔ تو قادیانیوں کے اس باطل استدلال کے بہت سے جوابات ہیں، ہم اس میں سے چند ایک ذکر کرتے ہیں۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جس طرح نبوت اللہ کی نعمت ہے اسی طرح شریعت بھی اللہ کی نعمت ہے۔ تو اگر قادیانیوں کے نزدیک شریعت والی نعمت ختم ہو سکتی ہے تو نبوت والی نعمت ختم کیوں نہیں ہو سکتی؟ کیونکہ یاد رکھیں کہ قادیانی کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کوئی شریعت والا نبی نہیں بن سکتا بلکہ بغیر شریعت کے ذلی نبی بن سکتے ہیں۔ تو اس سے پتہ چلا کہ قادیانی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد شریعت والی نعمت کو بند سمجھتے ہیں، شریعت والی نعمت کو ختم سمجھتے ہیں۔ تو ہم قادیانی کو کہتے ہیں کہ جس طرح آپ کے نزدیک شریعت والی نعمت بند ہو سکتی ہے تو بغیر شریعت کے نبوت والی نعمت کیوں بند نہیں ہو سکتی؟ دوسری بات یہ ہے کہ قادیانی اگر نبوت کو نعمت سمجھتے ہیں تو اس نبوت والی نعمت کو مرزا غلام احمد قادیانی کے بعد بھی جاری ہونا چاہیے تھا قادیانیوں کے نزدیک، لیکن قادیانیوں کا عقیدہ یہ ہے کہ مرزا غلام احمد قادیانی امت محمدیہ میں سے آخری نبی ہے، مرزا غلام احمد قادیانی کے بعد کسی کو نبوت نہیں مل سکتی۔ اس سے بھی ہمیں پتہ چلا کہ قادیانیوں کا نبوت کو نعمت کہہ کر دوسروں کو دھوکہ دینا غلط ہے۔ تیسری بات یہ ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تشریف لانے سے نبوت کی تکمیل ہو چکی ہے۔ جس طرح سورج کے آ جانے سے کسی چراغ کی ضرورت نہیں رہتی، اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تشریف لانے سے کسی بھی نئی نبوت کی ضرورت باقی نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اسلام کے بارے میں فرمایا تُؤْتِي أُكُلَهَا كُلَّ حِينٍ بِإِذْنِ رَبِّهَا، یعنی اسلام اپنے رب کے حکم سے ہر آن پھل دیتا ہے۔ تو اس آیت کے مطابق بھی شجر اسلام جو ہے قیامت تک سرسبز و شاداب رہے گا، یعنی اسلام کا فیضان قیامت تک منقطع نہیں ہوگا۔ تو ہمیں پتہ چل گیا کہ چونکہ اسلام کا فیضان قیامت تک منقطع نہیں ہوگا اس لیے اسلام کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کسی بھی نئے نبی کی ضرورت باقی نہیں رہتی۔ تو ہماری ساری بات کا خلاصہ یہ ہے کہ نبوت بے شک اللہ کی ایک نعمت ہے، لیکن اس نعمت کی تکمیل حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تشریف لانے سے ہو چکی ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت ایسی کامل نبوت ہے کہ جس کے بعد قیامت تک کسی بھی نئے نبی کی گنجائش نہیں ہے۔